वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। बच्चों, आज जो है हम अपनी मुताला पाकिस्तान में जो हमारा दूसरा चैप्टर हम पढ़ रहे हैं, तहरीक पाकिस्तान और पाकिस्तान का क़याम, इसमें शामिल हम अपना आज का उन्वान पढ़ेंगे करारदाद मकासिद। ठीक है, आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर जो है 37 ये ओपन कर लें। ठीक है, इसमें आप देखें यहाँ करारदाद मकासिद आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है। आज हम ये देखेंगे कि करारदाद मकासिद जो है वो कब मंजूर हुई थी, किसके दौर में, और करारदाद मकासिद के जो अहम नुकात हैं वो क्या हैं। ठीक है बच्चों, पाकिस्तान बन जाने के बाद जो है पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म जो लियाकत अली ख़ान हैं, उनकी सरबराही में एक कमीशन बनाया गया था। आपने 1949 में जो है असम्बली से करारदाद मंजूर करवाई थी और मुल्क के लिए नए आइन की तैयारी के सिलसिले में बुनियादी असूलों की एक कमेटी बनाई थी, और इस कमेटी के ज़िम्मे जो है आपने काम दिया था कि वो मुल्क के लिए एक आइन बनाए। आइन जो है वो एक मजमुआ होता है असूलों का। ठीक है, सेट ऑफ रूल्स इसको कहते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन को, जिसके तहत जो है किसी भी मुल्क का निज़ाम हुकूमत चलाया जाता है और तमाम इख्तियारात जो हैं उनको तकसीम कर दिया जाता है, और ये बता दिया जाता है कि मुल्क में कैसा निज़ाम हुकूमत होगा और कौन सी चीज़ें जो हैं वो इख्तियार की जाएंगी। तो आइन बनाने के सिलसिले में इससे पहले जो चीज़ पेश की गई वो करारदाद मकासिद थी। 12 मार्च 1949 को उस वक्त के वज़ीर आज़म, पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म नवाबज़ादा लियाकत अली ख़ान ने कानून साज इदारे में एक करारदाद पेश की थी। ठीक है, जो बुनियादी असूलों की कमेटी थी उसने ये मुरतब की थी, और इसमें इन नुकात की निशानदही की गई थी जिसको बुनियाद बनाकर मुस्तकबिल का दस्तूर पाकिस्तान के लिए बनाना था। इस करारदाद को जो है कौमी असम्बली ने अक्सरियत से, कसीर तादाद से मंजूर कर लिया था, और इस करारदाद को उर्फ़ आम में करारदाद मकासिद के नाम से याद किया जाता है। यानी इसमें वो तमाम मकासिद और वो तमाम चीज़ें बयान कर दी गई थी जो पाकिस्तान के आइन का हिस्सा बनेंगी, जिसके मुताबिक पाकिस्तान में निज़ाम हुकूमत चलता रहेगा। एक बात मैं आपको बता दूं कि जब पाकिस्तान बना था तो हमारा अपना मुल्क का कोई आइन नहीं था, तो उस वक्त जो इंडियन एक्ट था 1935 का, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, उसमें कुछ तब्दीलियां करके मुल्क में वही लागू कर दिया गया था, और ये कहा गया था कि जब तक पाकिस्तान का अपना इस्लामी आइन इस्लामी कवानीन के मुताबिक नहीं बन जाता तो उस आइन को चलाया जाएगा। ठीक है, उसमें इस्लामी हुकूमत के लिहाज से, इस्लामी रियासत के लिहाज से 1935 के एक्ट में कुछ तब्दीलियां की गई थी। चले तो अब हम देखते हैं करारदाद मकासिद में सबसे अहम जो नुकात थे, उसमें पहला नुकात जो है अल्लाह ताला की हाकमियत बयान की गई थी। इस करारदाद में ये कह दिया गया था कि सारी जो कायनात है इसमें इक़्तिदार अल्लाह ताला को ही हासिल है, और मुसलमानों के पास ये इक़्तिदार अल्लाह ताला की अमानत है, और एक इस्लामी मुल्क के अंदर जो नुमाइंदे होते हैं, ठीक है, जिन्हें अवाम मुंतखब करती है, वो इसको एक अमानत के तौर पर इस्तेमाल करेंगे। ठीक है बेटा, ये आप देखें करारदाद मकासिद, इसके अहम नुकात का पहला पॉइंट ये। अब आप दूसरे नंबर पे देखें, यहाँ पे लिखा हुआ है इस्लामी इक़्तिदार की पाबंदी। ठीक है, वो हमारी कदरें, वो वैल्यूज़ जो एक इस्लामी माशरे में, इस्लामी मुल्क में बहुत अहम समझी जाती हैं, इसमें ये कहा गया था कि करारदाद मकासिद में ये निशानदही कर दी गई थी कि पाकिस्तान में इस्लामी इक़्तिदार मसलन जमहूरियत, ठीक है, आज़ादी, रवादारी और माशरती इंसाफ को फ़रोग़ दिया जाएगा, कि वो तमाम असूल अपनाए जाएंगे जो एक इस्लामी माशरे में होते हैं। ये वही हैं चीज़ें जो हमने नज़रिया पाकिस्तान के अनासर में पढ़ी थी, कि लोग जो हैं जमहूरियत के तहत काम होता है, मशवरा लिया जाता है, आज़ादी से इस्लामी असूलों के मुताबिक रहेंगे, रवादारी, बराबरी होगी, मुसावात होगी, और माशरे में सबको इंसाफ दिया जाएगा। तीसरे नंबर पे आप देखें बेटा, इस्लामी तर्ज़ हुकूमत है कि मुसलमानों को अपनी इनफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगी इस्लाम के बताए हुए असूलों के मुताबिक गुजारने के लिए
بہتر ماحول اور مناسب ماحول دیا جائے گا، یہ کہا گیا تھا۔ پھر قرارداد مقاصد میں اس بات کی نشاندہی کر دی گئی تھی کہ اقلیتوں کو بھی تحفظ دیا جائے گا۔ پاکستان بننے سے پہلے ہی قائد اعظم نے فرما دیا تھا کہ پاکستان میں شامل ہونے والی رہنے والی تمام اقلیتوں کو تحفظ دیا جائے گا، وہ غیر مسلم شہری ہونے کے باوجود بھی اپنے مذہب اور عقائد کے مطابق زندگی گزار سکیں گے۔ جی بیٹا، اب آپ اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 38 پر دیکھیں۔ ہم قرارداد مقاصد کے اہم نکات پڑھ رہے تھے۔ 5ویں نمبر پہ آپ دیکھیں بنیادی حقوق کی فراہمی، یہ لکھا ہوا ہے۔ قرارداد مقاصد میں یہ بات بتا دی گئی تھی کہ ایک اسلامی ریاست میں، اسلامی ملک میں تمام شہریوں کو نسلی، معاشرتی، معاشی اور مذہبی تعصب کے بغیر تمام شہری حقوق فراہم کیے جائیں گے، چاہے وہ کسی بھی ذات سے ہے، کسی بھی نسل سے ہے، قوم سے ہے، معاشرے میں اس کا جو بھی مقام ہے، امیر ہے، غریب ہے، ٹھیک ہے، مسلمان ہے، غیر مسلم ہے، اس کو بغیر کسی تعصب کے، ٹھیک ہے، فرق کے تمام شہری حقوق، بنیادی حقوق مہیا کیے جائیں گے کہ روزگار کا حق حاصل ہوگا، تعلیم کا حق حاصل ہوگا، صحت کی بنیادی سہولتیں، تمام چیزیں حاصل ہوں گی۔ پھر اس قرارداد مقاصد میں کہا گیا تھا کہ ملک میں وفاقی نظام حکومت ہوگا، ٹھیک ہے، پاکستان کو وفاقی جمہوری ایک ملک قرار دے دیا گیا تھا، جس کے انتظام عوام کے منتخب نمائندوں کے ذریعے چلایا جائے گا۔ ایک وفاقی دارالحکومت وہ اعلان کر دیا گیا تھا، ٹھیک ہے، کہ مرکزی حکومت وہاں ہوگی اور باقی صوبائی حکومتیں جتنے بھی صوبے ہیں وہ اس وفاق کے انڈر ہوں گے اور کٹھے مل کر کام کریں گے یہ، اور جتنی آزاد ریاستیں ہیں جو شامل ہوئی تھی پاکستان میں وہ ان کے ساتھ ماتحت نظام میں شامل رہیں گی۔ پھر ہے بچوں پسماندہ علاقوں کی ترقی۔ قرارداد مقاصد میں اس بات کا اعادہ کیا گیا تھا، یہ بات ظاہر کی گئی تھی کہ پسماندہ جو غیر ترقی یافتہ علاقے ہیں جہاں کے لوگوں کو بنیادی سہولتیں میسر نہیں ہیں، ان کو بھی بنیادی سہولتیں دی جائیں گی اور پسماندہ علاقوں کی ترقی کے لیے اقدامات کیے جائیں گے کہ انہیں ترقی یافتہ علاقوں کے برابر لایا جائے، لوگوں کو وہ تمام سہولیات دی جائیں گی کہ وہ ترقی یافتہ علاقوں میں شامل ہوں۔ پھر اس میں یہ کہا گیا تھا کہ عدلیہ کو آزاد رکھا جائے گا، عدلیہ اپنے فرائض کی ادائیگی میں بالکل آزاد ہوگی اور بغیر کسی دباؤ کے کام کرے گی۔ بیٹا اہم ایک پوائنٹ آپ دیکھیں، قومی زبان اردو، ٹھیک ہے، قرارداد مقاصد میں یہ بات بیان کر دی گئی تھی کہ پاکستان کی قومی زبان وہ اردو ہوگی، ٹھیک ہے۔ یہ تمام وہ اہم نکات ہیں، اہم پوائنٹ ہیں جو قرارداد مقاصد میں شامل تھے، جس کو کہ قومی اسمبلی نے بھاری تعداد سے اکثریت سے منظور کیا تھا، اور ہمارے پاکستان کے آئندہ بننے والے جتنے بھی آئین ہیں وہ اس قرارداد مقاصد کے نکات کے تحت ہی بنائے گئے تھے۔ اس کی اہمیت آپ دیکھ لیں، اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے، ٹھیک ہے، کہ قرارداد کی منظوری کے بعد ملک میں آئین بنیادی اصولوں کی کمیٹی نے کام اپنا تیز کر دیا گیا تھا۔ اس میں مستقبل کا دستور یعنی آئین بنانے کی نشاندہی کر دی گئی تھی، اور پاکستان کے تمام آئین جتنے بھی آگے بنے اس میں ابتدائیے کے طور پر اس کو شامل کیا گیا تھا کہ اسی کے مطابق ہی سارے قانون بنائے جائیں گے، اور بعد میں 1985 میں اسے 1973 کے آئین میں ترمیم کر کے یعنی تبدیلی کر کے باقاعدہ آئین کا حصہ بنا دیا گیا تھا۔ یہ قرارداد مقاصد کے اہم نکات اور اس کی اہمیت